इकट्ठे हो जाएं और किसी को इमाम का नाम दे दे, मौसूम कर दें कि तू इमाम। काना ज़ालिका लिल्लाहि रिज़न, अल्लाह भी उससे राजी है। फ़इन ख़रज मिन अमरिहिम ख़ारिजुन बितानिन, अगर कोई निकल जाए इससे कि मैं ये नहीं मानता हूं और वो मुझ पर क्या करे, इल्जाम तराशी करे, तान, क्योंकि कहा गया था ना कि कत्ल उस्मान में माज़अल्लाह मौला अली का हाथ है। ये भी इन्हीं हजरात की उन झूठी रिवायात में है कि जिन्हें ये सही मानते हैं। और बिदअतन, या बिदअत करते हुए वो इस अमल से बाहर चला जाए। वो बिदअत करने में सबसे पहला कौन शख्स था? वो मुआविया बिन अबी सुफियान। ये वो हजरत थे कि जिन्होंने बिदअत की, कत्ल उस्मान का इल्जाम और फिर बिदअत। ये दोनों वो चीजें थीं कि जिनकी तरफ इशारा किया इमाम ने कि ए मुआविया, लइन नज़रत बिअक़लिका दून हवाक। कितनी जुर्रत है इस बाब मदीनतुल इल्म में और इस मर्द शुजा में, ला फता इल्ला अली में कितनी जुर्रत है। ये वो बहादुर है कि जो मुआविया जैसे शख्स को मुखातब करके फरमा रहे हैं कि अगर तू अपनी अक्ल से काम ले और ये जिनायत जो जुल्म और जुर्म कर रहा है ये न कर, तो फिर तुझे पता चल जाएगा कि मेरा इन मसाइल से क्या ताल्लुक है। ये है खुतबा। इसकी तशरीह उस वक्त करूंगा जब नस पर बहस शुरू होगी। अभी तो मैंने इसलिए कहा है कि चूंकि सुना है कि आज या कल उन्होंने बड़े शद्द मद के साथ इस खुतबे का हवाला दिया है। पहले भी दे चुके थे, अब भी दिया है। अगर वो क़ियासे जदली को समझते हों तो उन्हें पता होना चाहिए कि ये इस्तिदलाल दुश्मन के मुकाबले में, दुश्मन जो फ़िए बागिया में से था, जिसे रसूलुल्लाह ने, सच्चे रसूल ने बागी गुरोह कहा, उस गुरोह का सरदार हजरत मुआविया, उसके बारे में हजरत ने फरमाया कि तू अक्ल से काम ले, तू जुर्म कर रहा है। अगर तू अक्ल से काम ले और ख्वाहिश से नफ्स को छोड़ दे तो तुझे मेरे बारे में पता चल जाएगा। ये वो खुतबा है। इसमें कहाँ है कि वो खलीफा अव्वल या खलीफा, अगर ये ऐसी बात होती, आखिरी जुमला कहता हूँ और आज के बयान को यहाँ समेटता हूँ, अगर ये यही बात होती तो शूरा तो 3 हजरात की खिलाफतों में से सबके लिए तो था नहीं। हजरत उमर को तो हजरत अबू बकर ने बना दिया, इस्तिखलाफ कहते हैं उसे। वो कहां से शूरा आ गया? अगर यही बात होती, वाकईन शूरा ही बुनियाद होता इस खुतबे में, हजरत का इशारा ये होता कि उनकी खिलाफतें तो शूरा से हुई थी, तो मेरी भी हो गई है तो तुम मान लो, तो कभी ये ना कहते, क्योंकि इसमें तीनों खिलाफतों का तज़किरा था और इशारा था, जबकि उन तीनों खिलाफतों में शूरा बुनियाद नहीं थी। सकीफा बनी साइदा के उस साजिशी टोले ने एक ऐसा सियासी मजहब बनाने की कोशिश की जो आज तक मुसलमानों के लिए वबाल जान बना हुआ है। वो मजहब ये था कि हम खुद बना लें, अपनी तरफ से किसी को अपना खलीफा बना लें, इमाम, पेशवा, रहबर, जो भी कहें, हाकिम बना लें। बिल्कुल ये उसी तरह से जैसे मुशरिकीन मक्का ने कहा था कि जिसे हम अपने हाथों से खुदा बना लेंगे तो खुदा बन जाएगा। तो ये उसी सूरत, उसी सीरत पर चलते हुए और उन्हीं की सुन्नत पर चलते हुए अपने इस नज़रिए को उन्होंने फैला दिया और सकीफ़ा में इसी को ही उन्होंने बुनियाद बनाया। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ल, कफन, तदफीन, ये सब तो मौला अली अलैहिस्सलाम और अहले बैत और बनी हाशिम कर रहे थे। ये हजरात तो उसी वक्त, तारीख में लिखा हुआ है, इन्हीं की किताबों में है, तारीख पर जब आऊँगा तो बयान करूँगा कि ये वो लोग वहाँ मसरूफ़ थे, क्योंकि इन्होंने कहा कि अहमियत की बात है। ये
فرقہ حنفیہ کے دانشور بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ بڑی اہمیت کی بات تھی، مسلمانوں کی قیادت کی بات تھی، بڑی اہمیت کا مسئلہ تھا، پیغمبر اکرم کی میت رکھی ہوئی ہے، اور انکار موت بھی شاید اسی لیے کیا جا رہا تھا تاکہ اپنا وہ منصوبہ پورا ہو جائے، کہیں تک تو پہنچ جائے۔ تو اس کے مقابلے میں پھر یہ ہوا جو کہ مناسب نہیں تھا، پہلے حضور کی تغسیل و تکفین و تدفین ہوتی، اس کے بعد احترام سے آ کے بیٹھتے بیٹھتے ہاں جی بھائی بتائیے اب کیا کریں، کون سی ایسی جلدی پڑ گئی تھی، کیا ہو کیا گیا تھا، ایک دو دنوں میں کون سا آسمان زمین پر آ رہا تھا۔ اس حقیقت کو بیان کرنے کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انہیں بہت شوق ہے یہ بحث کرنے کا کہ مولا نے بیعت کر لی تھی، یہ دشمنی ولایت علی ہے، اس طرح سے یہ ثابت کر کے اپنا وقت، دوسروں کا وقت، ہمارا اور سننے والوں کا وقت ضائع کر رہے ہیں، صرف یہ ثابت کرنے کے لیے، ایک باطل کو حق کا لباس پہنانے کے لیے اتنی کوشش کر رہے ہیں، انہیں اس میں کچھ نہیں ملے گا۔ ہماری بحث ہو چکی ہے، ہم بیعت علی کے بارے میں کافی کچھ مواد اپنے ناظرین کو پیش کر چکے ہیں کہ مولا نے بیعت نہیں کی، اب وہ آپ دوسرے بحث میں آ گئے ہیں کہ یہ 6 مہینے والی، 2 مہینے والی، 10 دنوں والی، یہ باتیں نہیں ہیں، یہ ہم جو کہتے تھے پہلے اب وہ خود کہہ رہے ہیں، پہلے دن تو ہوئی نہیں تھی، اب وہ 10 دن اور 6 مہینے کی جو روایتیں ہیں ان کو پیش کرنے کے بعد ختم کر کے پہلے دن کے اس بات میں لگے ہوئے جو کہ ہوگا نہیں۔ لہذا بیعت امام علی علیہ السلام کا افسانہ نہ دہرایا جائے، اولو الامر پر بحث کی جائے، اولو الامر کا انتخاب ہم نے کرنا ہے یا اللہ نے کرنا ہے۔ آیا اولو الامر، آیا اطاعت سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ یہ انتخاب کا حق ہمیں حاصل ہے، البتہ ان کی جو بات ہے وہ اولو الامر وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اس کا جواب میں کل دے چکا ہوں کہ یہ منکم اسی منہم کی طرح سے ہے کہ جو اس آیت میں ہے هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي بسم اللہ الرحمن الرحیم هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ، تو ہم سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ انہی میں سے ہے تو وہ ان کا منتخب شدہ ہے۔ تو ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جس طرح سے اللہ نبی بناتا ہے، رسول بناتا ہے اور بھیجتا ہے اور ہمیں اطاعت کا، اتباع کا حکم دیتا ہے، اسی طرح سے نبی کے بعد نبی کا وصی، سابقہ انبیاء کے اوصیاء کی طرح وہ بھی اللہ ہی بنائے گا، اور بنایا ہے اس نے، اور غدیر سے پہلے اور غدیر کے دن مولا نے اعلان بھی کر دیا، اور اصحاب کرام نے، ان کی بڑے بڑے اصحاب نے ان کی ولایت کا اقرار کر کے، ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے، انہیں مبارکباد دے کے یہ ثابت کر دیا کہ تو اللہ کا بنایا ہوا ولی ہے، حاکم ہے، اور رسول اللہ کے بعد خلیفہ بلا فصل ہے۔ اسی بیان حق و حقیقت کے جاری سلسلے کو انشاءاللہ ہم منڈے کو، پیر کے دن انشاءاللہ پھر 10 بجے حاضر ہوں گے۔ ویکینڈ پر دوسرے پروگراموں کی وجہ سے ہم یہ پروگرام نہیں کر پائیں گے، انشاءاللہ پیر کے دن حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک ان حوالوں کو مطالعہ کیجئے ان کا، اور دیکھیے، اور اپنے با انصاف اہل علم حضرات سے پوچھئے، انشاءاللہ یتضح لکم الحق۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللهم صل على